आसमान में कोई है ना हवा खला में कोई है, जिस पर लफ्ज मखलूक आता है वो कोई भी इन सिफात पे पूरा नहीं उतरता। जिस पर मखलूक का लफ्ज आता है, जो बना हुआ है, जिसे किसी ने बनाया है, वो मादा है, वो रूह है, वो नूर है, वो नूरानी है फरिश्तों की तरह, और वो खाकी है हमारी तरह, और वो हवाई है, वो खलाई है, वो फिजाई है। जिस पर मखलूक का लफ्ज आता है वो ढूंढ ढूंढ के देख लिया और छान छान के देख लिया, वो इन सिफात पे पूरा नहीं उतरता। तो फिर कौन है जो इन सिफात पर उतरता है? वो है अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहू अल हय्युल कय्यूम ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहु मा फिस समावाति वमा फिल अर्ض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم جو بے مثال ہو وہ کون؟ وہ اللہ ولم يكن له كفوا أحد جو بلا شريك ہو वो कौन? वो अल्लाह कुल हो अल्लाह अहद जो गनी बेनियाज हो वो कौन? वो अल्लाह अल्लाहु समद जो मजबूर लाचार मोहताज आदमी कब होता है? मजबूर लाचार मोहताज वो होता है जिसके ऊपर भी नीचे सिलसिला हो नीचे भी सिलसिला हो, जिसके ऊपर माँ बाप हो और नीचे जिसके औलाद हो, वो ऊपर वालों का मजबूर होता है जब वो कमजोर माजूर छोटा होता है, और वो नीचे वालों का मोहताज होता है जब वो बूढ़े बुढ़ापे में दाखिल हो जाता है। हाँ हाँ, तो वो कौन है जिसका ना कोई ऊपर सिरा है ना कोई नीचे उसके आगे शाख है? तो वो लम यलिद है, वो लम यूलद है, वो कुल हो वल्लाहु अहद वो अल्लाह अल्लाहु समद वो अल्लाह, लम यलिद वो अल्लाह, वलम यूलद वो अल्लाह, वलम यकुल लहू कुफ्वन अहद वो अल्लाह। के कहो बताओ बताओ मेरे बंदों को कि मैं आहद हूं, आहद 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 अकेला वो है वाहिद, वाहिद अकेला, वाहिद अकेला, आहद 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 जिसका दूसरा बन ही ना सके, जिसका दूसरा बन ही ना सके। ये मैं कह सकता हूं कि मैं इस घर का वाहिद मालिक हूं, ये मैं कह सकता हूं। ये मैं नहीं कह सकता मैं इस घर का अहद मालिक हूं, अहद अहद जिसका दूसरा बन न सके, अहद जिसका मिसल बन न सके, अहद जिसकी शबी तैयार ना हो सके, अहद जिसकी मिसाल ढूंढी ना जा सके, अहद जिसका कोई हमसर ना हो, अहद जिसकी कोई टक्कर करना हो, अहद जिसके कोई मुकाबले का ना हो, अहद जिसके कोई बराबरी न कर सके। इसलिए दूसरी आयत हल तअलम लहु समिया, तो लंबे वालों कोई है मेरे जैसा? हल तअलम लहु समिया, पाकिस्तान वालों कोई है मेरे जैसा? हल तअलम लहु समिया, ए अरब और आजम के इंसानों है कोई तुम्हारे अल्लाह जैसा? हल तअलम लहु समिया, ए सात आसमान के फरिश्तो तुमने देखा है कोई अल्लाह जैसा? हल तअलम लहु समिया, ए पूरी दुनिया के जिन्नात तुम्हारी तो परवाज बहुत बुलंद है, तुम तो बड़े दूर तक उड़ जाते हो। हल तअलम लहु समिया, कोई देखा है अल्लाह जैसा? ए दुनिया के साइंसदानों तुमने एटम को भी तलाश कर लिया और समंदर की तय को भी ढूंढ लिया, खलाओं को भी ढूंढ लिया, हल तअलम लहु समिया है कोई मिला है कोई अल्लाह जैसा है तो बताओ, कोई है अल्लाह जैसा तो बताओ। एक और तरह हादा खल्कुल्लाह, ये बिछी हुई जमीन, ये उठा हुआ आसमान, ये तपता हुआ सूरज, ये ठंडा चांद, ये चमकते सितारे, ये हवाएं सबा और नसीम, और ये बादलों के की घंघोर घटाएं, और ये बरसते हुए बारिशें, ये तेरे अल्लाह ने बनाई हैं। हादा खल्कुल्लाह फअरूनी मादा खलकल्लदीन मिन दूने, तो मेरे सिवा किसी ने कुछ बनाया हो तो दिखाओ तो सही, बताओ तो सही। कोई एक मक्खी का पर बना के दे दो, एक मच्छर की टांग बना के दे दो, अपने नाखून का एक टुकड़ा बना के दे दो, अपना एक बाल बना के दे दो, या पलकों का एक बाल बना के दे दो, क्या है तुम्हारे हाथ में? मुझे दिखाओ। जो है वो अल्लाह का है, जो था वो अल्लाह का था, जो होगा वो अल्लाह का होगा,
جو ہوا وہ اللہ نے کیا وہ اللہ ہی کرے گا. میں محتاج ہوں, مجھے ڈھیر بے شمار خزانے چاہیے. زمین آسمان میں اللہ کا اعلان ہوا, وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ, آجا میرے پاس بے شمار خزانے ہیں, بے شمار خزانے ہیں. کہیں ان کی کہیں ختم ہو جاتے ہیں, کہیں ختم ہو جاتے ہیں, کہیں سے شروع ہوتے ہیں, کہیں جا کر وہ ختم ہو جاتے ہیں. نہیں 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 نہیں, کبھی نہیں, کبھی نہیں. کیوں؟ کہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. وہ خود ابتدا سے پاک ہے وہ اول, وہ خود انتہا سے پاک ہے وہ آخر, وہ خود اس کے اوپر کوئی بلند نہیں وہ ظاہر, اس سے کوئی چھپا ہوا نہیں وہ باطن. تو جو اول آخر ظاہر باطن ہو, اس کے خزانے بھی ختم نہیں ہوتے. وہ اتنا بڑا شہنشاہ ہے کہ سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. تم تلمبے والے نہ اس کی تسبیح پڑھو, تم پاکستان والے اکڑ جاؤ مت اس کی تسبیح پڑھو, تو اسے کیا فرق پڑتا ہے؟ ساری کائنات اس کی تسبیح پڑھتی ہے, وہ عزت و حکمتوں والا ہے. یسبح لہ ما فی السماوات والارض, کائنات کی ہر شے اسے سجدہ کرتی ہے. تسی نہ کرو سجدہ, تم دیکھتے نہیں ہو. الم تر ان اللہ یسجد لہ من فی السماوات ومن فی الارض, تم دیکھتے نہیں ہو زمین آسمان کی ہر شے تیرے رب کے سجدے میں پڑی ہوئی ہے. کل قد علم صلاته وتسبيحه, تم چھوڑ دو نمازیں, رمضان کا چاند گزر گیا, اب تم چھوڑ دو گے نمازیں, صرف جمعے رہ جائیں گے, وہ بھی 70% کوئی نہیں پڑھیں گے, روزہ بھی 80% نے مشکل سے, 20-30% نے مشکل سے رکھا ہوگا, وہ بھی 50-60-70% نے نہیں رکھے ہوں گے. گرمی بڑی ہے جی, بھوک لگ دی ہے, ترے لگ دی ہے, تو اس سے میرے رب کو کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ کہتا ہے یسجد لہ من فی السماوات ومن فی الارض, آسمان کی ہر شے, دھرتی کی ہر شے,